शुक्रगुज़ार हूँ तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान का कि उन्होंने इतने मुख्तलिफ़ तबक़ात को और मुख्तलिफ़ आरा को एक जगह इकट्ठा कर लिया। सूरत हाल का जायज़ा लेने के लिए मैं माज़ी का एक वाक़या अर्ज़ करना चाहूँगा। माज़ी का वाक़या ये है कि महमूद खान अचकज़ई साहब ने जब 1977 में इलेक्शन लड़ा तो इलेक्शन के दौरान इन्हें एक सरकारी अफसर ने बुलाकर कहा कि महमूद खान आप तो जीत नहीं सकते। तो इन्होंने उन्हें एक जवाब दिया था। उन्हें कहा कि मैंने ये सुना है कि वाक़या कुछ इस तरह था कि उस अफसर ने एक सफ़ेद रंग की पैंट पहन रखी थी। तो फिर महमूद खान अचकज़ई साहब ने कहा कि फिर आपकी पैंट भी नहीं रहेगी और इलेक्शन में धांधली करने वालों की पैंट भी नहीं रहेगी। और वाकई ऐसा हुआ कि 1977 में ही वो सारी पैंटें उतर गई। लेकिन आज जब 2024 के इलेक्शन की बात करते हैं तो 2024 का इलेक्शन इस तरह हुआ कि बुला बुला के कहा गया कि आप जीत सकते हैं या आप हार जाएंगे, आप ये काम करें तो जीत जाएंगे, ये काम अगर आपने किया तो आपकी शिकस्त की वजह बन जाएगा। और फिर जैसे अभी अफरा साहब खटक साहब ने कहा कि जेब से कागज़ निकले और बिलखुसूस पंजाब में और कराची में, तो ये सारी सूरत हाल हम सब ने अपनी आंखों से देखी। जब इलेक्शन हो रहा था 2024 का तो मैं करिया बकरिया घूमता हुआ, आवाज़ आ रही, मैं करिया बकरिया घूमता हुआ हैदराबाद गया और हैदराबाद में लोगों से जब मैंने बात की, सर्वे किया, तो वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखने वाला उम्मीदवार मेरी तवक्को के बरखिलाफ़ जीत रहा था। जब मैंने टेलीविज़न के ऊपर जिस टीवी के लिए मैं काम करता था उस टीवी पर मैंने ये रिज़ल्ट्स चलाए अपने सर्वे के और बताया कि हैदराबाद में भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का फ़लाँ कैंडिडेट जीत जाएगा और उसको इतनी सबकत हासिल है अपने मुखालिफ पर। उसके बाद मैं कराची चला गया। जब मैं कराची में काम कर रहा था तो कराची में भी सूरत हाल इसी तरह की थी। तो फिर मुझे एक फ़ोन आया जिसमें मुझे कहा गया कि तुम बकवास कर रहे हो, हैदराबाद में तो ऐसी सूरत हाल नहीं है। मैंने कहा जी बिल्कुल नहीं होगी, मैं कोई इलेक्शन कमीशन नहीं हूँ, मैं तो एक सर्वे करने वाला गरीब सहाफ़ी हूँ जो आपको सूरत हाल बता रहा है और ये मुकम्मल गलत हो सकती है। हाँ, अगर आप इसको गलत साबित करना चाहते हैं तो डेटा आप उसी तरह का इकट्ठा कर लीजिए। उसके बाद फिर जिस टीवी के लिए मैं काम करता था उस टीवी पर दबाव पड़ा कि जनाब तुम इसको निकालो। फिर ये तय पाया हम सब के दरमियान कि जनाब मामला ये करते हैं कि हम इलेक्शन में जो कुछ भी मैंने देखा है उसको नंबर्स की शक्ल नहीं दूंगा, उसको डेटा की शक्ल नहीं दूंगा, उसको सिर्फ चला दूंगा। जब मैंने वो चलाना शुरू किया तो उसके बाद फिर जो आखिरी हल्का मैंने इसी तरह कवर किया वो नवाज़ शरीफ साहब का था, जहाँ से नवाज़ शरीफ साहब तकरीबन 15% या डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा से पीछे थे। जब इलेक्शन कंक्लूड हुआ तो ये वो सर्वे था जो शायद पाकिस्तान की तारीख़ का सबसे बड़ा था कि जिसमें 36,000 लोगों से हमने बराह रास्त बात की और चित्राल से लेकर कराची तक। इतना बड़ा सर्वे महज रिकॉर्ड के लिए अर्ज़ कर रहा हूँ कि सदारती इलेक्शन में, अमेरिका के सदारती इलेक्शन में भी नहीं होता जितना बड़ा पाकिस्तान के अंदर ये सर्वे हमने कंडक्ट किया। दुनिया भर में इलेक्शन सर्वे अगर कोई भी एक ऐसा आदमी जिसने ज़िंदगी में कभी सर्वे ना किया हो और उसे सर्वे का पता ना हो तो स्टेटिस्टिक्स ये बताती है कि उसके सर्वे में गलती की गुंजाइश 5% से ज़्यादा नहीं हो सकती। और अगर बहुत ही आदमी जो माहिर हो अपने काम का तो वो 3% प्लस माइनस की गलती के साथ दुरुस्त नताइज पर पहुंचता है। जब मैंने इस सर्वे को कंक्लूड किया और उसके जो नताइज दिए और जब फिर 8 फरवरी को बल्कि 10 फरवरी को जब नताइज फ़ाइनल हुए तो पाकिस्तान का सबसे बड़ा सर्वे 59% गलत था। 59% ये सर्वे जो पाकिस्तान में मैंने किया था वो गलत था। लेकिन मेरे लिए हैरत की बात थी कि जब मैं फॉर्म 45 को देखता था तो फॉर्म 45 के मुताबिक मेरा सर्वे 100% ठीक था और फॉर्म 47 के मुताबिक मैं 59% गलत था। और जब मैंने इसके लिए अपनी एक दयानतदारी का तकाजा था कि अगर मैं सर्वे गलत करता हूं तो मुझे आइंदा ये काम नहीं करना चाहिए बल्कि मुझे सहाफ़त छोड़ देनी चाहिए। तो उसके बाद मैंने नवाज़ शरीफ साहब का हल्का और उसके फॉर्म 45 देखे। उन फॉर्म 45 में मुश्ते नमूना खरवार ये है कि एक जगह पे 2200 वोट थे
ان کے حلقے میں ایک پولنگ اسٹیشن پہ، اور ان 2200 ووٹوں میں سے 2164 لوگوں نے ووٹ ڈالے تھے، اور وہ باقی 36 لوگ کون تھے؟ میں انہیں ڈھونڈ رہا ہوں کہ آخر وہ الیکشن وہاں اس دن انہوں نے الیکشن میں ووٹ ڈالنا کیوں مناسب نہیں سمجھا۔ پھر نواز شریف صاحب کے اپنے حلقے کے جتنے ووٹ، ان کے جو فارم 45 ہیں، وہ پاکستان کی تاریخ میں جب بھی کوئی عجائب گھر بنے تو اس عجائب گھر میں رکھے جائیں، کیونکہ ان کے اوپر کٹنگ کر کے باقاعدہ RO نے سائن کر رکھے ہیں، جبکہ باقی تمام فارم 45 میں یہ تکلف بھی نہیں کیا گیا۔ ان کے فارم 45 کو دیگر فارم 45 پہ یہ خاص ندرت حاصل ہے کہ ان کے اوپر باقاعدہ طور پر کٹنگ کر کے دستخط کیے گئے ہیں۔ اور آج میں دیکھتا ہوں کہ جو الیکشن جو دراصل پاکستان کی سیاست کا یا پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کا گرانڈ نارم ہے، جس کی بنیاد پہ پورے کانسٹیٹیوشن کی عمارت کھڑی ہے، وہ پوری کی پوری عمارت کی بنیاد متزلزل ہوگی، جیسے افراز صاحب خٹک صاحب نے کہا، اور ابھی تک اس طرح کی تحریک برپا نہیں ہوئی جس طرح کی 1977 میں ہو گئی تھی۔ آخر اس کی کیا وجوہات ہیں؟ یہ کس نے کرنا ہے؟ اور دوسری بات، مجھے یہ اجتماع دیکھ کے ایک صحافی کے طور پہ تھوڑی حیرت اور کچھ خوشی بھی ہو رہی ہے کہ پاکستان میں ایسے لوگ موجود ہیں، محمود خان چغزئی صاحب کی طرح، بیرسٹر گوہر کی طرح، راجہ ناصر عباس صاحب کی طرح، اسد قیصر ہیں، اختر جان مینگل ہیں، یہ سب لوگ موجود ہیں جن کے کہنے پہ لوگ ایک میز کے گرد بیٹھ سکتے ہیں۔ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ آج کی حکومت یہ کنویننگ پاور بھی کھو چکی ہے۔ آج شاید پاکستان کے کسی ادارے کے پاس یہ کنویننگ پاور بھی نہیں رہی کہ اتنے مختلف الخیال لوگوں کو ایک میز پر بٹھا کے انہیں یہ آزادی دے کہ آپ ایک دوسرے سے ڈس ایگری کریں، آپ ایک دوسرے سے اگری کریں، اور پھر کسی ایک نتیجے پر مشترکہ طور پر پہنچا جائے، اور وہ کم سے کم نکات ہوں جن پر کوئی تقاضا کیا جائے کہ آپ ان پر اتفاق کا اظہار کریں۔ یہ ایک واحد خوشائند بات ہے جو پاکستان کی سیاست میں ہوئی ہے۔ لاسٹلی میں عرض کروں گا کہ میں ایک صحافی ہوں، ایک صحافی کے طور پہ پابندیاں شاید میری طبیعت کا حصہ بن چکی ہیں کہ مجھے پتہ ہے کہ مجھ سے پہلی والی نسل نے بھی قربانیاں نوکریوں کی بھی دیں، انہوں نے اپنی آزادی کی بھی دی، وہ جیل بھی گئے، انہوں نے سب چیزیں بھگتی۔ آج شاید تاریخ نے میرے کندھوں پر، اور بہت ہی نازک کندھوں پر، یہ بھاری بوجھ جس کو میں قطعاً اٹھانے کا اہل نہیں ہوں وہ لاد دیا ہے۔ چلیے، میں اس کے تلے کچلا جا رہا ہوں، ہم بات آگے کی طرف لے کے جانے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن آپ سب لوگ جو سیاست سے تعلق رکھتے ہیں، میں آپ کو کی خدمت میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ سیاست دراصل وہ پانی ہے جو عدالت، صحافت اور معیشت کے کھیت کو سیراب کرتا ہے۔ آج یہ پانی اتنا آلودہ ہے کہ اس نے جھاڑ جھنکار اگا دیے ہیں۔ ہم صحافت کی طرف دیکھیں تو ابھی میرے سینئر اور میرے دوسرے سینئر افضل بٹ صاحب اور پہلے متی اللہ جان صاحب، ان کے درمیان جو بھی اختلاف کی کیفیت ہے، اور میری بھی ہے، میں بھی اپنی قیادت سے کسی نہ کسی درجے میں اختلاف کرتا ہوں۔ کبھی مجھے بھی یہ گمان گزرتا ہے یا بدگمانی ہوتی ہے کہ شاید ہماری قیادت کسی مداحنت کا شکار ہے، لیکن بہرحال ہماری قیادت اور ہم نے اسی کے ساتھ چلنا ہے۔ آج پیکا ایکٹ ہے، اور یہ بھی سیاست کے ایوان سے نکلا ہے، سیاست کا وہ ایوان جو 2024 کے الیکشن کے نتیجے میں بنا، اور آخر کار ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہر جگہ ایک تقسیم پیدا ہوئی ہے، اور اتنی گہری پیدا ہوئی ہے کہ اب ہم صحافیوں کو آپس میں ریکنسائل کرنے کا موقع نہیں مل رہا، جو اپنی اپنی آراء پر اصرار کرتے ہیں۔ سیاستدانوں کی کیفیت یہ ہے کہ وہاں پر بھی کہیں ریکنسیلیشن کے کوئی امکانات نہیں ہیں۔ اداروں اور سیاست کے درمیان جو باہمی افتراق اور خلیج ہے وہ اتنی بڑھ چکی ہے کہ اس کو پاٹنے والے لوگ کم ہیں۔ تو کیا ہم سب نے یہاں سے آگے بڑھنے کے لیے راستہ جو بھی چننا ہے، وہ تو یعنی خود کو تو میں وزن بیعت کے قابل ہی سمجھتا ہوں، دراصل آپ اکابر ہیں جنہوں نے کوئی راستہ بتانا ہے۔ تو کیا ہمارے پاس واقعی کوئی راستہ بچا ہے، یا جیسے یہاں پر بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہمیں صرف لڑنا ہی پڑے گا؟ کیا یہ لڑائی کی کیفیت میں یہ ملک اس کا متحمل ہو سکے گا؟ کیا اس سے پیچھے کوئی صورت موجود ہے جہاں پر ہم آگے بڑھ سکیں؟ میں آپ کی توجہ کا شکر گزار ہوں۔ میرے پاس کہنے کے لیے یہی کچھ تھا۔